السلام علیکم کلاس 2۔ آج کا ہمارا 10واں سبق ہے۔ ہمارے جس سبق کا نام ہے لیاقت علی خان۔ تو کیا آپ جانتے ہیں لیاقت علی خان کون تھے؟ لیاقت علی خان ہمارے ملک پاکستان کے پہلے وزیر اعظم تھے۔ تو چلیں ابھی ہم ان کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ لیاقت علی خان کا رتبہ ہے اونچا، لہو دے کے اپنے وطن کو بچایا، فراست سے اپنی قدرت کو جھکایا، بلا خوف جرأت سے جینا سکھایا۔ لیاقت نے صدق و صداقت کا پیکر، محبت شرافت شجاعت کا پیکر، کریں عہد پورا چلو آج مل کر۔ لیاقت علی خان کے نقش قدم پر تھا اس پاک مٹی سے کچھ ایسا رشتہ کہ ملک خدا داد کو خون بخشا۔ کریں عہد پورا چلو آج چل کر، لیاقت علی خان کے نقش قدم پر۔ تو اب ہماری ہے یہ مشق۔ ہمارے پاس کچھ سوال دیے گئے ہیں، ہم نے ان کے جواب دینے ہیں۔ پہلا سوال ہے، لیاقت علی خان نے قوم کو کیسے جینا سکھایا؟ تو اس کا جواب ہے بلا خوف جرأت سے جینا سکھایا۔ یہ ہے ہمارا پہلے سوال کا جواب۔ اب دوسرا ہے، لیاقت علی خان میں کون کون سی خوبیاں تھیں؟ جیسا کہ یہاں لکھا ہے، صدق و صداقت، محبت شرافت شجاعت۔ ٹھیک ہے، یہ آپ نے لکھ لینا ہے۔ اب تیسرا ہے، آپ نے برائی کو کیسے دور کیا؟ آپ نے برائی کو فراست شرافت بہادری سے دور کیا۔ چلو نیکسٹ ہے، درج ذیل الفاظ سن کر دہرائیے اور ان میں سے موجود ارکان بتائیے۔ جیسے کہ ابھی میں پڑھتی ہوں، آپ نے میرے ساتھ ساتھ آپ نے بھی دہرانا ہے، ٹھیک ہے، پڑھنا ہے آپ نے بھی۔ رتبہ فراست لہو عہد پیکر۔ تو اس کے کتنے ارکان ہیں؟ اس کے 4 ارکان ہیں، رے تے بے ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے 5 ارکان ہیں، جیسا کہ فے رے
अलीफ सीन ते। अब लहू, इसके कितने अरकान हैं? 3। लाम हे वाव। अब है अहद, आइन है दाल, इसके 3 अरकान हैं। पेकर, पे ये काफ रे, इसके 5 अरकान, इसके 4 अरकान हैं। ये आपने लिख लेने हैं। अब नेक्स्ट है अशार पढ़कर दुरुस्त मायनी पहचान कर लिखिए। जैसा कि फराज से अपनी अदद को झुकाया का मतलब है अपनी समझदारी से, तो इसमें क्या आएगा? अपनी समझदारी से डैश, तो इसमें क्या आएगा? पहला, सीधा रास्ता दिखाया, दुश्मन को शिकस्त दी, पाकिस्तान का झंडा लगाया। तो इन तीनों में से क्या आएगा? नंबर 2, दुश्मन को शिकस्त दी। ये आपने लिख लेना है यहाँ पर। अब नेक्स्ट है लहू, लहू देकर अपने वतन को बचाया का मतलब है वतन की हिफाजत की डैश। पहला, मेहनत करके, शहीद होकर, शोहरत पाकर। तो इसमें क्या आएगा? शहीद होकर। आपने ये यहाँ पर लिख लेना है। लहू देकर अपने वतन को बचाया का मतलब है वतन की हिफाजत की, शहीद होकर। अब तीसरा है लियाकत है सदको सदाकत का पेकर का मतलब है कि लियाकत अली खान हमेशा डैश, इसमें क्या आएगा? सच बोलते। दूसरा, अक्ल से फैसले करते। तीसरा, बहादुरी का मुजाहरा करते। तो तीनों में से क्या आएगा? सच बोलते। नंबर 1 वाला यहाँ आपने लिख लेना है, सच बोलते। लियाकत के सदको सदाकत का पेकर का मतलब है कि लियाकत अली खान हमेशा सच बोलते। यहाँ आपने लिख लेना है। तो अब हमारा ये लेसन कंप्लीट हो चुका है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर देना है, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। खुदा हाफिज़।